दोस्तों, दुनिया के हर कोने में, हर जमाने में इंसान आजमाइशों से गुजरा है, लेकिन कुछ आजमाइशें ऐसी होती हैं जो इंसानी बर्दाश्त की आखिरी हदों को छू जाती हैं, जिनमें दिल टूटते हैं, जिस्म बिखरते हैं और रूहें थक जाती हैं। उन लम्हों में इंसान या तो टूट जाता है या फिर सच में खुदा का बंदा बन जाता है और इंसानियत के आला मर्तबे पर फाइज हो जाता है। ऐसे ही लम्हों की एक शानदार मिसाल हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम की जिंदगी है। वो एक बादशाह तो ना थे, मगर उनका दिल ऐसा वसी था जैसे कोई सल्तनत हो। उनका जिस्म बीमार हो गया, औलाद चली गई, माल मवेशी तबाह हो गए, लेकिन एक चीज जो उनसे कोई ना छीन सका और वो था उनका ईमान। ये कहानी सिर्फ अय्यूब अलैहिस्सलाम की नहीं है, ये हर उस शख्स की कहानी है जो सब्र के रास्ते पर चलता है, जो दुआओं के दरवाजे पर दस्तक देता है और जो जानता है कि अंधेरी रात के बाद फजर जरूर तलू होती है। आइए इस अजीम नबी की आजमाइश और अल्लाह की रहमत पर मबनी ईमान अफरोज दास्तान को तफसील से सुनते हैं। मुकम्मल और दिलचस्प कहानी की तरफ बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि इससे आपको ऐसी ही एजुकेशनल और मोटिवेशनल स्टोरीज मिलती रहें। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम की नस्ल से थे और हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम जो कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बेटे थे और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दूसरी बीवी से थे। एक बीवी से हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम थे और दूसरी से हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम। हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम के दो बेटे थे। बड़े बेटे का नाम ईसू था और छोटे बेटे का नाम हजरत याकूब अलैहिस्सलाम था, जिनसे बाद में ज्यादातर अंबिया आए। हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम की छठी पुश्त से हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम आते हैं, जो कि हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम के बड़े बेटे ईसू की नस्ल से हैं। हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का जमाना 1900 से 2000 साल कबले मसीह का बनता है और हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम की छठी पुश्त से हैं, तो यूं आपका जमाना कमोबेश 1500 साल कबले मसीह का बनता है। अय्यूब अलैहिस्सलाम का ताल्लुक एक नेक, बाइज्जत और मालदार खानदान से था। अल्लाह ताला ने उन्हें बेशुमार नेमतों से नवाजा था। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम का ताल्लुक सरजमीने उदूम से था, जो आज के उर्दन, फलस्तीन और इसराइल के कुछ हिस्सों में वाक़या है। बाज़ तारीखी रवायात के मुताबिक आपका मस्कन मौजूदा शाम और उर्दन के सरहदी इलाकों में रहा है। कुछ रवायात में आपको हौरान, जो कि शाम का एक इलाका है, से मंसूब किया गया है। आपके पास जरी जमीनें थीं जो सब्जे से ढकी रहती थीं, खेतों में फसलें झूमती रहती थीं, बागात खुशबू से महकते रहते थे और जानवरों के रेवड़ चरागाहों में फैले नजर आते थे। उनके घर में खुशी का समा रहता था। नेक और साले औलाद उनकी आंखों का नूर थी। उनकी जोजा हजरत रहमत, वफा और सब्र का पैकर थी। हर तरफ सुकून, अमन और अल्लाह की नेमतों का सिलसिला जारी था। लेकिन ये सब कुछ सिर्फ मालो दौलत की हद तक महदूद नहीं था। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम का दिल अल्लाह की याद से भी लबरेज रहता था। वो दिन रात इबादत में मसरूफ रहते थे, मेहमानों की इज्जत करते, मस्कीनों को खाना खिलाते, यतीमों के सरों पर शफकत का हाथ रखते। वो शुक्रगुजार, नरम मिजाज और अल्लाह के सच्चे बंदे थे। अल्लाह ताला अपने बंदों की सच्चाई और इखलास को परखने के लिए आजमाइशें भेजता है। शैतान ने अल्लाह ताला से कहा, ए रब, अय्यूब तेरा शुक्रगुजार बंदा है, क्योंकि तूने उसे हर नेमत से नवाजा है। अगर उन नेमतों को छीन लिया जाए तो वो तेरी इबादत नहीं करेगा। अल्लाह ताला ने फरमाया, तू जा, मेरे बंदे को आजमाइश में डाल, मगर उसकी जान को नुकसान ना पहुंचाना। बस फिर क्या था, आजमाइशों का तूफान उमड़ आया। मुसीबतों ने घर की राह देख ली। पहले जमीनें वीरान हो गईं, खेत सूख गए, बागात उजड़ गए, मवेशी मर गए। चंद ही दिनों में वो शख्स जो सबसे मालदार और सखी था, खाली हाथ हो गया। फिर एक दिन तूफानी हवा चली, आसमानी आफत आई और हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम के बेटे एक एक करके दुनिया से रुखसत हो गए। लेकिन हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने ना माथा पटका और ना ही जबान से शिकायत की। उनकी आंखों में बस आंसू थे, मगर लबों पर वही अल्फाज, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। शैतान ने हार ना मानी। वो आपको मजीद इम्तिहान में मुब्तला देखना चाहता था। उसने कहा, अय्यूब ने माल खोया है, औलाद खोई, लेकिन वो अब भी सेहतमंद है। अगर उसका जिस्म भी कमजोर हो जाए तो वो तेरे नाम से फिर जाएगा। अल्लाह ताला ने इजाजत दे दी। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम एक सख्त बीमारी में मुब्तला हो गए। जिस्म पर जख्मों ने घर कर लिया, तकलीफ हद से बढ़ गई, गोश्त झड़ने लगा
اور وہ اتنے کمزور ہو گئے کہ خود سے اٹھنا بھی دشوار ہو گیا۔ ان کے اپنے لوگ، جی ہاں وہی لوگ جنہیں وہ کھلاتے تھے، سپورٹ کرتے تھے، وہی انہیں چھوڑنے لگے۔ رشتہ داروں نے بھی تعلق توڑ دیا۔ آخرکار شہر کے لوگ انہیں ایک سنسان ویران علاقے میں چھوڑ آئے۔ لیکن ایسے وقت میں بھی کوئی تھا جو ایوب علیہ السلام کے ساتھ کھڑا رہا تھا۔ ایوب علیہ السلام کے ساتھ مشکل کی اس گھڑی میں صرف ایک ہستی کھڑی رہی، اور وہ تھی ان کی عظیم بیوی حضرت رحمت۔ وہ دن رات شوہر کی خدمت کرتی، زخم صاف کرتی، کھانے کا بندوبست کرتی، مزدوری کرتی اور تھکے بغیر خدمت کرتی جاتی، اور حتیٰ کہ یہاں تک بھی روایات میں آیا ہے کہ حضرت ایوب علیہ السلام کا جسم زخموں سے چور اور گوشت کیڑوں نے کھا لیا تھا، تو ان کی یہ باوفا بیوی آپ کو ٹوکری میں ڈال کر سر پہ اٹھا کر ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جاتی، اور جب اپنے خاوند کی خدمت میں کہیں کام نہ ملا تو انہوں نے اپنا قیمتی زیور بیچا۔ جب وہ بھی ختم ہو گیا تو کہا جاتا ہے کہ انہوں نے اپنی زلفوں کے خوبصورت بال کاٹ کر بیچ لیے، صرف اس لیے کہ ایوب علیہ السلام کے لیے کھانے کا انتظام ہو جائے۔ جب حضرت ایوب علیہ السلام کو اس بات کا علم ہوا تو ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ انہوں نے اپنی بیوی کی قربانیوں کو دیکھ کر اللہ کے حضور فریاد کی، لیکن شکایت کے انداز میں نہیں بلکہ عاجزی سے۔ حضرت ایوب علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کی، رب انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین، اے میرے رب مجھے تکلیف پہنچی ہے اور تو سب سے زیادہ رحم کرنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ کو اپنے بندے کا صبر، شکر اور عاجزی پسند آئی۔ امتحان میں ثابت قدم رہنا اور اللہ کی یاد کو ترک نہ کرنا پسند آیا، اور پھر اللہ کی رحمت نے جوش کھایا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے ایوب اپنی ایڑی زمین پر مارو۔ جیسے ہی حضرت ایوب علیہ السلام نے زمین پر ایڑی ماری، ایک چشمہ جاری ہو گیا۔ انہوں نے اس پانی سے غسل کیا اور اس پانی کو پیا، جسم کی تمام بیماری دور ہو گئی، وہ مکمل صحت مند ہو گئے جیسے کبھی بیمار تھے ہی نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت رحمت کو بھی واپس بھیجا اور پھر انہیں پہلے سے زیادہ اولاد عطا فرمائی اور ان کے مال و دولت کو کئی گنا بڑھا دیا۔ وہی لوگ جو انہیں چھوڑ گئے تھے اب ان کی عزت کرنے لگے، اور تمام رونقیں پھر سے واپس آنے لگی۔ زمینیں واپس آ گئیں، ریوڑ واپس آ گئے، جانور پھر سے رونقیں لگانے لگے، اولاد پھر سے گھر کی رونق بن گئی۔ قرآن پاک میں آپ کی عمر کا ذکر تو نہیں ملتا، لیکن بعض تفاسیر اور تاریخی روایات کے مطابق وہ تقریباً 93 سال یا بعض اقوال کے مطابق 140 سال تک زندہ رہے۔ بیماری کی مدت 7 سال یا پھر کچھ روایات میں 18 سال تک بتائی جاتی ہے، اور دراصل ان کی زندگی کا ایک بڑا حصہ صبر اور آزمائش میں گزرا، اور پھر اللہ نے ان کے صبر اور ثابت قدمی کی بدولت انہیں صحت، اولاد اور مال دوبارہ عطا فرمائے۔ دوستو، حضرت ایوب علیہ السلام کی کہانی ہمیں یاد دلاتی ہے کہ صبر صرف برداشت کا نام نہیں ہے بلکہ ایمان کی بلند ترین چوٹی ہے۔ اللہ اپنے نیک بندوں کو آزماتا ضرور ہے مگر انہیں تنہا نہیں چھوڑتا۔ دعاؤں میں بے پناہ طاقت ہے، سچی نیت کے ساتھ مانگنے والے کبھی خالی ہاتھ نہیں لوٹتے، اور وفاداری اور قربانی خاص طور پر مشکل وقت میں انسان کو بلند مقام عطا کرتی ہے۔ یہ کہانی دوستو ہمیں صبر، دعا، شکر اور وفا کا اصل مطلب سکھاتی ہے، اور یہ وعدہ دیتی ہے کہ اگر ہم ایوب علیہ السلام کی طرح ثابت قدم رہیں تو اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ایسی خوشیاں دے گا کہ ہم نے کبھی خواب میں بھی نہ دیکھی ہوں گی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے بھائی کو اجازت دیجیے۔ وش یو آل دی بیسٹ، لو یو آل۔